अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के दौर में कामयाबी हासिल करने के लिए आपका सिर्फ मेहनती और डेडिकेटेड होना ही काफी नहीं है। अगर आप सही मानों में तरक्की करना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा चालाक और होशियार होना पड़ेगा, वरना लोग आपको सिर्फ अपने फायदे के लिए ही इस्तेमाल करते रहेंगे। पहले का दौर कुछ और था। पहले जमाने के लोग बहुत ज्यादा सीधे साधे और मुखलिस होते थे। वो एक दूसरे से फायदा उठाने के बजाय ज्यादा से ज्यादा एक दूसरे को फायदा पहुंचाने की कोशिश करते थे। लेकिन आज का दौर मुकम्मल तौर पे तब्दील हो चुका है। आज के जमाने में जो चालाक और होशियार नहीं है, लोग उसे बड़ी ही आसानी से बेवकूफ बनाकर चले जाते हैं। इस दुनिया में दो तरह के चालाक लोग एग्जिस्ट करते हैं। एक चालाक और शातिर लोग जो दूसरों को सिर्फ अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं, और दूसरे चालाक और होशियार लोग जो इस तरह के शातिर लोगों से बचना जानते हैं। इस दुनिया का कारोबार सीधे साधे और भोले भाले लोगों की ही वजह से चल रहा है, और शातिर लोग इस तरह के सीधे साधे और भोले भाले लोगों को बेवकूफ बनाकर अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर ही लेते हैं। लेकिन वो लोग जो थोड़ी अक्लमंदी और चालाकी से काम लेते हैं, होशियारी से काम लेते हैं, वो ऐसे लोगों को पहचानते हैं, वो मौके को पहचानते हैं, वो इस तरह के लोगों को डील करना जानते हैं। वो मुश्किलात में उससे निकलने का रास्ता तलाश कर लेते हैं और अपने लिए फायदे के दरवाजे हमेशा खुले रखते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, एक मोमिन को कव्वे की मानंद चालाक और होशियार होना चाहिए। बहुत से लोग अपनी पर्सनल, प्रोफेशनल और एजुकेशनल लाइफ में दूसरों के हाथों बेवकूफ बनकर इस्तेमाल होते रहते हैं, और उन्हें ये भी पता नहीं चलता कि लोग किस तरह से उन्हें उल्लू बनाकर उनसे अपने फायदे निकाल रहे हैं। इतना भी ज्यादा सीधा साधा और भोला भाला ना बने कि लोग आपको टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके कोने में फेंक दें। लोगों के सामने इतना ज्यादा अच्छा और काइंड बनने की भी कोशिश मत करें, क्योंकि किसी को इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि आप कितने ज्यादा अच्छे हैं, कितने सच्चे, कितने मुखलिस हैं, दूसरों के लिए कितना हमदर्द दिल रखते हैं। दूसरों को अगर कोई गर्ज है तो सिर्फ इस बात से कि आप उन्हें किस तरह से ज्यादा फायदा पहुंचा सकते हैं। आप अपने अंदर थोड़ी सी चालाकी और होशियारी पैदा करें कि अगर आपको कोई नीचा दिखाने, आपको डिग्रेड करने की या आपके जज्बात के साथ खेलने की कोशिश करे, तो आप अपने एक्शंस के जरिए से उससे बता सकें कि आप कोई खिलौना नहीं है कि जिसका जब दिल जाए आपसे खेले और एक साइड पर कर दे। आप एक जीते जागते इंसान हैं, और आप भी जज्बात रखते हैं, एहसासात रखते हैं। अपने इमोशंस का कंट्रोल कभी भी किसी दूसरे के हाथ में मत दें, वरना हर कोई आपके जज्बात से, आपके नफ्सियात के साथ खेलेगा और आपको नुकसान पहुंचाएगा। अपनी किसी भी खामी, किसी भी कमजोरी के बारे में किसी को मत बताएं, और ना ही अपने किसी अमल या किसी बात से खुद को दूसरों के सामने कमजोर जाहिर होने दें, क्योंकि लोग आपकी इसी कमजोरी और बुजदिली का फायदा उठाएंगे और आपको बड़ी ही आसानी से अपना शिकार बना लेंगे। अपना दुख कभी भी किसी दूसरे के आगे मत रोएं, क्योंकि इस दुनिया में आपके दुख को समझने वाले लोग कम और दुख में इजाफा करने वाले लोग आपको ज्यादा मिलेंगे। जब भी आप किसी के सामने अपने दुख को रोएंगे, अपने दुख का इजहार करेंगे, वो उसमें से आपकी कमजोरी को ढूंढेगा और आपको नीचा दिखाने की, नीचे गिराने की कोशिश करेगा। इसलिए अपनी कमजोरियों को अपनी ताकत बना लें और दूसरों के शातिर रवैयों को पहचानना सीख जाएं। लेकिन ये उसी वक्त मुमकिन होगा जब आप अपनी अहमियत, अपनी कदर को पहचानेंगे। आप एक कीमती इंसान हैं, अपनी इज्जत करें, खुद से प्यार करें, ताकि आपकी शख्सियत, आपकी किरदार, आपकी सलाहियत और ताकत में इजाफा हो और उसमें मजीद निखार पैदा हो। वो तमाम नेगेटिव माइंडसेट के लोग जो आपको बार बार तनकीद का निशाना बनाते हैं, महफिलों में आपका मजाक उड़ाते हैं, आपकी इज्जत नफ्स को मजरूह करके आपके अंदर एहसास कमतरी पैदा करने की कोशिश करते हैं, ऐसे तमाम लोगों को पहचानें और उनसे बचने की कोशिश करें। तभी आप लाइफ में ग्रो कर सकेंगे। खुद से जो भी कमिटमेंट करें कि मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, वो तमाम कमिटमेंट को जरूर पूरा करें। जिंदगी में कोई भी फैसला लें, एक बार लें और सोच समझ कर लें, और अपने फैसलों पर डट कर खड़े हो जाएं। लोगों को कुछ भी बताने के लिए अपनी आवाज को ऊंची करने के बजाय अपनी औकात को ऊंचा कर लें। आप लोगों की बातों को एक साइड पर रखकर खुद को ज्यादा से ज्यादा बेहतर बनाने पर फोकस करें, अपनी सलाहियतों में इजाफा करें। मजदूर बन जाए, लेकिन कभी भी किसी के आगे मजबूर मत बने, वरना लोग आपको अपना गुलाम बना लेंगे। अगर आप सरवाइव करना चाहते हैं दुनिया में, तो बुजदिली को छोड़कर थोड़ी अक्लमंदी, होशियारी और अपने अंदर चालाकी पैदा करें। आप किसी पर भी डिपेंड करने के बजाय अकेले चलना सीख लें। ये चीज आपको थोड़ी तकलीफ तो देगी, लेकिन यही तमाम चीजें आपको ताकतवर और मजबूत बनाएंगी।
صرف حاضر جواب ہونا عقل مندی یا چالاکی نہیں ہے، بلکہ سوچ سمجھ کر موقع اور وقت کے حساب سے جواب دینا اصل عقل مندی ہے۔ جب بھی کوئی آپ کو اپنی باتوں سے غصہ دلانے کی کوشش کرے تو بڑی ہی دانش مندی کے ساتھ مسکرا کر اس کو اس کی بات کا ایسا کرارا جواب دیں کہ آئندہ اسے آپ سے کوئی بھی طنزیہ گفتگو کرنے کی جرت نہ ہو۔ اپنے اندر ٹھہراؤ لائیں، صبر پیدا کریں۔ ہر کام کا فوری رزلٹ چاہیے، جلدی سے کامیابی چاہیے۔ اگر آپ میں بے صبرا پن ہوگا، ٹھہراؤ نہیں ہوگا، تو لوگ بڑی آسانی سے آپ کو اپنی چالاکیوں کا شکار بنا لیں گے۔ اس دنیا میں کوئی بھی شخص لوگوں کی باتوں کی وجہ سے کامیاب نہیں ہوتا، بلکہ اپنے پختہ ارادے، سچی نیت اور اپنے کام کی ضد کی وجہ سے کامیاب ہوتا ہے۔ اگر آدھی رات کو کتے بھونک رہے ہوں تو ان کتوں کو چپ کرانے کے لیے ان کے پیچھے بھاگنے والا انسان بے وقوف اور احمق ہوگا، لیکن وہ شخص جو عقل مند اور ہوشیار ہوگا وہ کبھی بھی ان کتوں کے پیچھے نہیں بھاگے گا، بلکہ اپنے گھر کی کھڑکیاں اور دروازے بند کر کے کان لپیٹ کر سو جائے گا۔ لوگوں کی باتوں پر وہی لوگ دھیان دیتے ہیں، وہی لوگ ان کی باتوں میں الجھتے ہیں جن کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اپنی زندگی کا ایک خاص گول سیٹ کریں اور پھر اس سے جڑ جائیں، کیونکہ جب راستہ طے ہو تو دھیان لوگوں کی باتوں کی طرف نہیں بلکہ منزل کی طرف ہوتا ہے۔ ہمارا زندگی میں قدم قدم پر ایسے ٹاکسک لوگوں کے ساتھ سامنا ہوتا ہے جو ہماری نفسیات سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو پہچاننا بہت ضروری ہے۔ تھوڑی عقل مندی اور ہوشیاری سے کام لے کر آپ ایسے لوگوں کے زہریلے رویے سے بچ سکتے ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کی باتوں میں الجھنے کے بجائے ان سے خاص فاصلہ اختیار کر لیں، کیونکہ جب پانی گندا ہو جائے اور اسے اگر ہلایا نہ جائے تو ساری گندگی آہستہ آہستہ نیچے بیٹھ جاتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے وہ لوگ جو ہماری زندگی میں زہر گھولنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر ان سے الجھا نہ جائے اور اس وقت تھوڑا پرسکون رہا جائے تو آہستہ آہستہ یہ لوگ خود بخود ہماری زندگی سے نکل جاتے ہیں۔ کبھی بھی کوئی ایسی نیکی نہ کریں جو آپ کے لیے شر بن جائے، کیونکہ کوئی بھی انسان جو بھی نیکی کرتا ہے اسے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہیں وہ نیکی اس کے لیے گلے تو نہیں پڑ جائے گی۔ ہمیشہ کوئی بھی نیکی کرنے سے پہلے دل سے سوچنے کے بجائے دماغ سے سوچیں، ورنہ لوگ آپ سے صرف فائدہ اٹھاتے رہیں گے اور آپ کو بعد میں استعمال کر کے دودھ میں مکھی کی طرح نکال کر باہر پھینک دیں گے۔ زندگی میں خوشی، سکون اور کامیابی چاہتے ہیں تو جھوٹی تعریف کرنے والے چاپلوس لوگوں سے بچیں، کیونکہ وہ لوگ جو آپ کے منہ پر جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں وہ ہمیشہ آپ کو پیٹھ پیچھے نقصان پہنچاتے ہیں۔ منافق دوستوں سے بچیں، کیونکہ ایک منافق دوست ایک ایسا زہریلا سانپ ہوتا ہے جو آپ کی پیٹھ پر ڈنگ مارتا ہے اور آپ کو جینے کے قابل نہیں چھوڑتا۔ اصل عقل مندی، چالاکی اور ہوشیاری یہی ہے کہ آپ ایسے لوگوں کو نہ صرف پہچانیں بلکہ ان سے بچنے کی بھی کوشش کریں۔ لوگوں کو نہ کہنا سیکھ جائیں، اسٹریٹ فارورڈ ہو جائیں۔ ہر وقت اگر آپ ہر کسی کے لیے اویلیبل رہیں گے تو لوگ آپ کو بے دردی سے استعمال کریں گے اور آپ سے فائدہ اٹھانا اپنا حق سمجھیں گے۔ آج کے اس تیز دور میں ایک چالاک، ہوشیار اور عقل مند انسان وہی ہے جو اپنی لائف کو پرائیویٹ رکھتا ہے، اپنی کامیابی اور اپنی خوشی کو دوسروں سے چھپاتا ہے، کیونکہ وہ لوگ جو اپنی خوشیوں کو، اپنی کامیابیوں کو دوسروں کے ساتھ بڑی جلدی شیئر کر لیتے ہیں وہ نقصان اٹھاتے ہیں۔ آج میں نے یہ کھایا ہے، یہ پہنا ہے، آج میں نے نیا گھر لیا ہے، نئی گاڑی لی ہے، نئی جاب میں لی ہے، چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی خوشی کو فوراً سے سوشل میڈیا پر شیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگ سب سے بڑے بے وقوف ہیں اور زندگی میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ عقل مند انسان کبھی بھی اپنی خوشیوں کو، اپنی کامیابیوں کو لوگوں کے آگے ایکسپوز نہیں کرتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کی خوشی، اس کی کامیابی سے خوش ہونے والے لوگ کم اور جیلس ہونے والے لوگ زیادہ ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ ہر نعمت دکھانے کی نہیں ہوتی، اور جب آپ ان نعمتوں کا دکھاوا کرتے ہیں نا تو وہ نعمت یا تو کم ہو جاتی ہے یا چھن جاتی ہے۔ آئی ہوپ کہ آج کی ان تمام باتوں سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اور ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے اور ایک چالاک اور ہوشیار انسان بنیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔